वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं अक्सर लोगों को बताता रहता हूँ कि मुसलमानों की अक्सरियत हर दौर में अगर देखा जाए तो वो अहल सुन्नत व जमात के अकायद और नज़रियात वाले लोग होते हैं। यानी वो अहल सुन्नत जो या रसूलुल्लाह के कायल है, जो तसव्वुफ़ वाले हैं, जो ये सारे मामूलात अहल सुन्नत जो आप देखते हो इसके कायल होते हैं, उस पर आमिल होते हैं। तो इस तरह से अकायद और नज़रियात वाले हर जगह पर वो मुसलमानों की अक्सरियत होती है। तो साइड में ये वीडियो आप देख सकते हो जिसमें वो चीन का एक मुसलमान है, वो एक सूफ़ी भी है। तो वो बयान कर रहा है चीन के हालात के मुताबिक कि वहाँ इस्लाम कैसे फैला, तो वो भी सूफिया किराम के बरकत से फैला और वहाँ पर सूफिया किराम का फैज़ है। और वहाँ के मुसलमानों के 99% मुसलमानों के अकायद व अहल सुन्नत व जमात के अकायद वाले लोग हैं, हनफ़ी है। और इस तरह से वो यानी इतनी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक के साथ उनका मोहब्बत और अदब का मामला ये है कि वो जब सलात व सलाम सुनते हैं तो जुम्मे के दिन तो दूर दूर तक यानी जितने वो लोग अगर काम भी कर रहे होते हैं तो वो फ़ौरन यानी खड़े हो जाते हैं अदब की वजह से। उनका वो कमाल अदब है। तो बाकी उनके मुंह से ये सारे हालात वो सुन लो उनकी ज़ुबान से। चीन जो मेरा वतन है, वहाँ के मुसलमान के अकाइद और फ़िक़्ह हनफी में 99% चीन के मुसलमान अहले सुन्नत वल जमात हैं। इस वक्त चीन दुनिया में बहुत पावरफुल कंट्री है। आज हम तमाम मोबाइल यहाँ रखा हुआ वो लगभग 90% चीन का पैदावार है। मेरा मादरी ज़बान चाइनीज़ है। अब चीन के बारे में थोड़ा मैं जानकारी दे दूँ। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताज़ीम में जब वहाँ जुमा का नमाज होता है तो हर मस्जिद है, तो जुमा के नमाज के बाद सलात व सलाम पढ़ा जाता है। और जब सलात व सलाम पढ़ा जाता है, अगर ये गांव साइड में मस्जिद है तो वो किसान लोग खेती करता है, तो जब ये सलात व सलाम पढ़ा जाता है और इसका आवाज़ जहाँ तक जाता है औजार छोड़ के खड़े हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। मैं ऐसा ताज़ीम दुनिया के किसी भी मुख्तलिफ इलाकों में सफ़र कर हासिल किया लेकिन देखा नहीं। आज से 250 साल पहले 4 बुजुर्ग हिंदुस्तान आए थे चीन से। उनको सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया में बैत किए, खिलाफत दिए। उन 4 में 3 इमाम थे, तीनों को इजाज़त और खिलाफत मिली। ये 3 शख्स जिसको खिलाफत मिली थी उनका नाम है सैयद दाऊद रहमतुल्लाह अलैह, शाह कमालुद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह, शाह शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। ये 3 खानका 250 साल से चीन में मौजूद है आज तक। मेरी तालीम चाइना में हुई। जब तमाम तालीम ख़त्म हो गया, ग्रेजुएशन हो गया चाइनीज़ ज़बान में, तो मेरा वालिद साहब कहे कि क्या बनना चाहते हो, डॉक्टर, इंजीनियर? तो हमने कहा कि हमारे आब व अजदाद क्या थे। हम अपने दादा के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं था। बोले हम सब नक्शबंदी सिलसिला के थे। हमारे वालिद साहब यानी कि मेरा दादा शाह कमालुद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह, मेरा वालिद साहब कहे कि वो दीन का खिदमत किया, उसका वालिद साहब दीन का खिदमत किया। तो हमने कहा कि जब इस ख़ानदान से हम बिलोंग करते हैं तो फिर हमें दुनियावी तालीम क्यों दी? दीनी तालीम किसी मदरसा में देना चाहिए था। बस इस वजह से हमारा ताल्लुकात चीन से है और ये आका अलैहिस्सलाम के ज़माने में बहुत मशहूर था, इसलिए हमने चीन भेज दिया तुम्हें। बहरहाल तब मेरा शौक़ और ज़ौक़ इमाम रब्बानी मुजद्दिद अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह पे हुआ कि सिलसिला नक्शबंदी मुजद्दिदी का बानी जो है इमाम रब्बानी मुजद्दिद अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह। तो जिस शख्स के बारे में मैं जानता नहीं, उनके मजार में जाकर किस तरह ताज़ीम और तकरीम किए मैं नहीं जानता, इसलिए मैं नहीं जानता। पहले इस शख्स के बारे में जान लूँ, फिर उसके बाद तो मैं स्टडी करने लगा, उर्दू पढ़ने लगा। फिर बहुत जल्दी पढ़ा, क्योंकि बड़ा जब शौक़ होता है किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए तब अल्लाह ताला भी मदद करता है। वो दीन का मामला था, तसव्वुफ़ का मामला था, तो बहुत जल्दी ये मरहला ख़त्म हुआ। फिर बहुत सारे अरब ममालिक में मैं गया देखने के लिए, मिस्र, सूडान, इथोपिया, जितना अरब मुल्क है। फिर उसके बाद सेंट्रल एशिया गया, जितना 1991 में उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, सोवियत यूनियन टूटने के बाद इस हिस्सा में मुसलमान हनफी जा रहे, अब तो तुर्की तक। जब दीनी तालीम पूरा मुकम्मल हो गई, अब ज़ौक़ और शौक़ व तसव्वुफ़ क्या है। और तसव्वुफ़ सीखने के लिए सबसे पहले आपको 2 चीज़ चाहिए। एक आपको कामिल मशाइख, जिसको हम पीर साहब कहते हैं। आज यहाँ एक बहुत बड़े पीर महबूब अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, यहाँ आज हम लोग को हाजिरी का नसीब हुआ। वो कौन शख्स थे, क्या थे जो दुनिया भूल नहीं पा रहा है? वो पूरी ज़िंदगी तसव्वुफ़ के बुजुर्ग थे। जब तसव्वुफ़ के बुजुर्ग सलूक की राह में कमालात हासिल कर लेते हैं तो अल्लाह ताला उनको अपना दोस्त बना लेता है और विलायत के नेमत से नवाज देता है।
تو انہی کے ایک ذوق اور شوق اور ایک روحانی نسبت ہمیں یہاں کھینچ کے لے کے آئی۔ وہ تبلیغ جماعت کے 16 آدمی تھے، آج تو تبلیغ جماعت چین میں بینڈ ہے، وہاں بھی بینڈ ہے۔ صرف اگر چین کا سرکار اسلام کو قبول کرتا ہے تو وہ بولتا ہے کہ خانقاہ کے جیسا مسلمان بناؤ جو محبت پھیلاتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے وہ یہ کلپ سنا ہوگا، تو آپ کو اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ چین میں کس عقائد و نظریات رکھنے والے وہ لوگ ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے اہل سنت و جماعت کے عقائد و نظریات رکھنے والے لوگ وہاں پر بھی اکثریت میں ہے، حنفی ہے، صحیح العقیدہ ہے، اور یہ بات بھی ظاہر ہوئی کہ الحمدللہ اسلام جہاں پر بھی آپ دیکھو کہ اگر پھیلا ہے تو وہ صوفیہ کرام کے برکت سے پھیلا ہی نہیں، صوفیہ کرام نے محنت کیا ہے، صوفیہ کرام کے ذریعے اللہ نے وہ اسلام وہ پھیلایا ہے، اور مسلمانوں کی اکثریت یعنی جدھر بھی دیکھو گے وہ صوفیہ کرام کی فیض کے ذریعے وہ الحمدللہ ان تک وہ صوفیہ کرام کے ذریعے وہ فیض اسلام کا وہ پہنچا ہوگا۔ تو ایک تو یہ بات واضح ہوگی، اور یہ دراصل وہ انجینئر محمد علی مرزا یا ان کے فالوورز یا دیگر جو فرق باطلہ ہے جو تصوف کے حوالے سے یا مختلف یہ جو نگیٹیو چیزیں وہ پھیلاتے ہیں، تو ان کو بھی یہ دکھانا وہ مقصود تھا کہ بھئی دیکھو آپ جیسے لوگوں سے یا دیگر فرق باطلہ سے کوئی خیر نہیں پہنچا ہے وہ اسلام کو۔ ہاں اہل سنت و جماعت کو ضرور وہ نقصان آپ لوگوں نے وہ پہنچایا ہے، اور وہ لوگ جو امت کے مستند لوگ تھے جن کی وجہ سے وہ اسلام پھیلا ہے، جن کی وجہ سے مسلمانوں کی الحمدللہ آج ایک بہت بڑا تعداد آپ دیکھ رہے ہو، تو اب ان کے متعلق انہیں غلط چیزیں وہ پھیلا رہے ہو، ان کی شخصیت کو مجروح کر رہے ہو، متنازع بنا رہے ہو، تو ایسا نہ کرو۔ الحمدللہ انہی لوگوں کے ذریعے اسلام پھیلا ہے، اور ان کے فیض سے آج کل یعنی آپ دیکھ رہے ہو کہ اب بھی وہ اسلام کی وہ خدمت وہ جاری ہے، الحمدللہ وہ انہی کے برکات ہے۔ تو ایک تو یہ بھی آپ کو دکھانا مقصود تھا، اور یہ بھی آپ کو دکھانا مقصود تھا کہ مسلمانوں کی اکثریت الحمدللہ وہ اہل سنت و جماعت کے عقائد و نظریات رکھنے والے وہ لوگ ہیں، اور یہاں پر اہل سنت ویسے تو ہر کوئی خود کو اہل سنت کہتا ہے، اہل سنت و جماعت سے یہاں مراد وہ لوگ ہیں جو یا رسول اللہ کہتا ہے، جو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مناتے ہیں، جو تصوف والے ہیں، جو تبرکات کے قائل ہے، اولیاء کرام کے تصرفات و کرامات کے قائل ہے، اور جتنی بھی ان عقائد و نظریات و اہل سنت و جماعت کے ہے ان سب پر قائل ہے، ان پر کاربند ہے، ان کے ماننے والے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ فرق باطلہ کے نزدیک یعنی اہل سنت والجماعت کے عقائد و نظریات کو وہ یہ لوگ شرک اور بدعت سمجھتے ہیں، تو وہی مسلمانوں کی اکثریت انہی چیزوں پر وہ عامل ہے، مسلمانوں کی اکثریت وہی اعمال اور وہی عقائد و نظریات رکھتے ہیں جن کو یہ اقلیت جیسی حیثیت وہ رکھنے والی فرق باطلہ وہ ان کو شرک اور بدعت سمجھتے ہیں۔ تو ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ چیزیں وہ شرک و بدعت نہیں ہے، مسلمانوں کی اکثریت یہ کبھی گمراہی پر وہ جمع نہیں ہو سکتی، یہ الحمدللہ فضل ہے اس امت پر۔ تو درخواست یہ ہے جتنے بھی صحیح العقیدہ لوگ ہیں تو سب سے وہ درخواست یہ ہے کہ فرق باطلہ سے کبھی وہ تاثر مت لینا، اس سے کوئی اثر مت لینا، اپنے وہ اہل سنت و جماعت کے عقائد و نظریات، اپنے وہ جتنے بزرگ گزرے ہیں ان کے عقائد و نظریات پر کاربند رہو، صراط مستقیم پر کاربند رہو، تو یہ آپ کے لیے وہ بہتر ہوگا۔ ان فرق باطلہ سے بچ جاؤ، ان کے پاس کچھ بھی نہیں، ان کے پاس کوئی وہ یعنی ان لوگوں کو اگر دیکھا جائے تو صرف اس دور میں نہیں، یہ پرانے دور میں بھی اقلیت جیسی حیثیت وہ رکھنے والے لوگ تھے۔ ہاں اس وقت ان کا کوئی اور ٹائٹل تھا، ان لوگوں کا کوئی اور نام تھا، اور آج کل ان لوگوں کے کچھ اور نامے ہیں، لیکن یہ ہوتے ہیں ہر دور میں، لیکن بڑے کم تعداد میں ہوتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ ان لوگوں کو وہ کامیابی نہیں دیتا، ان لوگوں کو اتنا عروج نہیں دیتا کہ مسلمانوں کی اکثریت ان کے طرف آئے، تو اللہ نے مسلمانوں کی اکثریت کو ان لوگوں سے وہ بچایا ہے۔ تو الحمدللہ جتنی بھی تصوف والے ہیں، جتنی بھی اہل سنت و جماعت کی عقائد و نظریات والے ہیں، پرانے عقائد و نظریات والے ہیں، تو سب سے یہی درخواست ہے کہ اپنے عقائد و نظریات پر کاربند رہو، اور جتنی بھی فتنے وہ نکل رہے ہیں، جتنی بھی گمراہ فرقے نکل رہے ہیں، تو ان سب سے بچو، اور آپ لوگوں کو یعنی یہ لوگ آپ لوگوں کو اشکالات میں نہ ڈالے، یہ آپ کو شکوک میں نہ ڈالے، تو ان چیزوں کا وہ خیال رکھیے گا، اور یہ ویڈیو آگے بھی وہ شیئر کیجئے گا، انشاءاللہ وہ لوگوں کو اس سے وہ فائدہ ہوگا، اور فرق باطلہ کی بھی وہ کچھ حقیقت وہ لوگوں پر انشاءاللہ اس سے وہ ظاہر ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔